अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा के जंगलात में आग ने हज़ारों अफराद को नकल मकानी पर मजबूर कर दिया। हुकाम ने खित्ते में आग के इंतहाई मुश्किल हालात से खबरदार कर दिया। ब्रिटिश कोलम्बिया में इनखला के मुतअद्दिद अहकामात जारी। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म ने मेटा को गैर जिम्मेदार कंपनी करार दे दिया। ट्रूडो का कहना था कि मेटा उन लोगों के लिए कुछ नहीं कर रहा जिनसे अरबों डॉलर्स कमाता है, हमें सहाफत के साथ खड़े होने की ज़रूरत है। कैनेडा को कारकुनों के हकूक, राजदारी पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के असरात को हल करना चाहिए। पार्लिमानी रिपोर्ट में कैनेडियनों की हिफाजत को यकीनी बनाने का मुतालबा। लेबर मार्केट के खदशात दूर करने का मुतालबा। ट्रंप ने मुकदमात को सदारती इंतखाबी मुहिम से रोकने की साजिश करार दे दिया। रिपब्लिकन सेंटर और कांग्रेस ने अदालत के बाहर ट्रंप से इजहार यकजहती। ट्रंप का कहना था कि जमहूरियत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। कनाडा के जंगलात में लगी आग ने हज़ारों अफराद को नकल मकानी पर मजबूर कर दिया, जबकि फायर फाइटर्स तवील ऑपरेशन के बाद आग पर काबू पाने में कामयाब हो गए। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के जंगलात में लगी आग ने हज़ारों अफराद को नकल मकानी पर मजबूर कर दिया, जबकि फायर फाइटर्स तवील ऑपरेशन के बाद आग पर काबू पाने में कामयाब हो गए। खबर रसा इदारे के मुताबिक मगरबी कनाडा के जंगलात में लगने वाली आग पर फायर फाइटर्स ने तेज़ी से काबू पा लिया, जबकि कैनेडियन हुकाम ने सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के एक ज़िले के रहायशियों को फौरी तौर पर घरों से निकालने में कामयाब रहे। फोर्ट नेल्सन बीसी में रहने वाले रहायशियों से अपील की जा रही है कि वो जल्द अज जल्द वहां से निकल जाएं, क्योंकि हुकाम चैलेंजिंग हालात के लिए तैयारी कर सकते हैं जो कम्युनिटी में शोले बदलते देख सकते हैं। इनखला के मजीद अहकाम जारी किए गए क्योंकि हुकाम ने खत्े में आग के इंतहाई मुश्किल हालात से खबरदार किया है। रिपोर्ट में बताया गया कि कैनेडियन हुकाम ने तेल का मरकज़ कहलाए जाने वाले सूबे अल्बर्टा के रिहायशियों को भी फौरी तौर पर अपने घरों को खाली करने की हिदायत कर दी। अल्बर्टा के हुकाम ने बताया कि जंगल में लगने वाली बेकाबू आग की शिद्दत इब्तदाई तौर पर रिपोर्ट होने वाली आग से दुगनी थी। ये आग फोर्ट मैकमेरे के जुनूब मगरब में 16 किलोमीटर पर लगी, जो 1992 एकड़ तक फैली। इलाकाई म्यूनसिपलिटी मेयर रोब फ्रीज़र ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि फोर्ट नेल्सन के अंदर और अतराफ़ में बसने वाले तकरीबन 3,500 रिहायशियों को फौरी तौर पर दूसरे मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म ने मेटा को गैर जिम्मेदार सोशल मीडिया जॉइंट करार दे दिया। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि मेटा के साथ कनाडा का तनाज़ा मुल्क के लिए सोशल मीडिया देव के ख़िलाफ़ खड़ा होने का एक आजमाइशी लम्हा है जो अरबों डॉलर्स लोगों से कमा रहा है, लेकिन इन कम्युनिटीज़ की फलाह बहबूद के लिए कोई जिम्मेदारी नहीं ले रहा है जिससे उसे फ़ायदा होता है। ट्रूडो का कहना था कि गुज़िश्ता मौसम गर्मा में हज़ारों लोगों के इनखला में शामिल कम्युनिटीज़, जबकि मेटा के फेसबुक प्लेटफॉर्म पर जंगल की आग और फरार के रास्तों के बारे में मालूमात को ब्लॉक कर दिया गया था। उन्होंने मेटा को एक गैर जिम्मेदाराना वेब ज्वाइंट करार दिया जो पहले मुकामी सहाफ़ियों से मालूमात का बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा रहा था, जिन्होंने यकीनी बनाने के लिए सख्त मेहनत की कि लोगों को सही तरीके से आगाह किया जाए। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि ये एक आजमाइशी लम्हा है जहाँ ममालिक को ये समझना होगा कि या तो हम सहाफत के लिए खड़े हो जाएंगे और इस पेशे के लिए जिनका सामना इंटरनेट के ज्वाइंट से है, जो हकीकत में इसमें
حصہ لینے سے انکار کرتے ہیں یا ہم ان کے سامنے جھک کر انہیں مزید اربوں ڈالر کمانے کی اجازت دیتے ہیں، جبکہ ہماری جمہوریت میں پروان چڑھنے والی حفاظت، بہبود اور کمیونٹیز کو نیچا دکھاتے ہیں۔ کینیڈین اراکین پارلیمنٹ ایسے طریقے تجویز کر رہے ہیں جن سے وفاقی حکومت مصنوعی ذہانت کے استعمال کے لیے بہتر طریقے سے تیار کر سکتی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ مصنوعی ذہانت کا کینیڈا کی لیبر فورس پر اثر پڑے گا، ایک پارلیمانی کمیٹی نے حال ہی میں سنا ہے، اور اراکین پارلیمنٹ ایسے طریقے تجویز کر رہے ہیں جن سے وفاقی حکومت بہتر طریقے سے تیاری کر سکتی ہے۔ ایک نئی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عینی شاہدین نے اے آئی ٹیکنالوجی کے نفاذ کی تیز رفتار کو بیان کیا، جبکہ تکنیکی تبدیلیاں خلل ڈالنے والی ہو سکتی ہیں، اس کے فوائد ہونے کا امکان ہے، لیکن ماہرین نے کارکنوں، کاروباروں اور عام طور پر لیبر مارکیٹ کے خدشات کو دور کرنے کی اہمیت پر بھی بات کی اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ ہاؤس آف کامنس کی ہیومن ریسورس کمیٹی کا کہنا ہے کہ ارکان پارلیمنٹ کے اس مطالعے کے دوران کارکن اور رازداری کے تحفظ کو بڑے خدشات کے طور پر شناخت کیا گیا تھا کہ کس طرح اے آئی کینیڈا کی لیبر فورس کو متاثر کر سکتا ہے۔ اس کی رپورٹ حکومت کو اس بات کا جائزہ لینے کی سفارش کر رہی ہے کہ آیا وفاقی لیبر قانون سازی میں کارکنوں کے حقوق کا تحفظ کرنے کی صلاحیت ہے، جیسا کہ اے آئی ٹیکنالوجی کو اپنایا گیا ہے۔ یہ کینیڈا کے پرائیویسی کمشنر کے دفتر سے بھی مطالبہ کر رہا ہے کہ وہ اس بات کا جائزہ لے کہ اے آئی کس طرح کارکنوں کی پرائیویسی کو متاثر کر رہا ہے، اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ریگولیٹری اصلاحات کی تجویز پیش کر رہا ہے کہ کینیڈین محفوظ ہیں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مقدمات کو صدارتی انتخابی مہم سے روکنے کی سازش قرار دے دیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مقدمات کو صدارتی انتخابی مہم سے روکنے کی سازش قرار دیا۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے عدالت کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جمہوریت کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ ٹرمپ کی حمایت میں ریپبلکن پارٹی بھی کھل کر سامنے آ گئی۔ پہلی بار ریپبلکن سینیٹر اور ارکان کانگریس نے عدالت کے باہر ٹرمپ سے اظہار یکجہتی کیا۔ ریپبلکن سینیٹر اور ارکان کانگریس نے ہش منی کیس کی سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شرمناک ٹرائل کے خلاف ٹرمپ کے ساتھ کھڑے ہیں، سابق صدر کا احترام نہیں کیا گیا، عوام الیکشن میں جواب دیں گے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ٹرمپ پرولیکیشن فراڈ، دستاویزات چھپانے سمیت 34 الزامات پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ ٹرمپ کو عوامی سروے میں صدر بائیڈن پر بدستور سبقت حاصل ہے۔ دوسری جانب الیکشن سے قبل سابق امریکی صدر نئی مشکل میں پھنس گئے۔ ٹرمپ سے جنسی تعلق کے حوالے سے فحاش فلموں کی اداکارہ اسٹارمی ڈینیلز نے عدالت میں تصدیق کر دی ہے۔ جج نے ڈونلڈ ٹرمپ کے وکیل کی جانب سے عدالتی کارروائی بے بنیاد قرار دینے کی درخواست مسترد کر دی اور اداکارہ کو پورا واقعہ بتانے کی اجازت دی۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر الزام ہے کہ انہوں نے اسٹارمی ڈینیلز کو $130,000 دیے تھے کہ وہ جنسی تعلق پر خاموشی اختیار کیے رکھے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔